محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من الغافلين في أذان المحسنين الذي بكت له الأرض والسماء ونعت عليه الوحوش في الصحراء والطير بين البكاء والسمك في الماء ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الميامين ولعنة دائمة على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر قضائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وفي فرقانه الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. قال الإمام حسين عليه الصلاة والسلام: إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتله فيا سيوف خذني. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتداران الخميس يا الله الله تعالى وحده لا شريك لم يزل لا يزال ذات الحمد والثناء ولا بريد كن حبيب تاجدار المدينة سركار العالم حبيب كبرياء أحمد مصطفى محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. ولحفظ أمنا صلى آل الطاهرين عليهم السلام بالخصوص لإنك أبو ولاي معلايك حسين بن علي اور حسين مظلوم کربلا نے ہم حسین ذکار موجین اسلامی عبیری بلا قربانی نبی تمام شہدائے کربلائی خدمت عدسن محن امیر اللہ درود و سلام تعیقن کے بسم اللہ. قرآن مجید فرقان حمیدنا سورہ آل عمران آیت نمبر 169 یہ خدمت اللہ تلاوت اشتراک حاصل رسدون یمون یمون اللہ امام حسین علیہ السلام جب ایک حدیث مبارکی سے قال وإذ يقصي أمر جانا مجر بيتو إنكار بيتو مناسب مقصن با يدي خدمت الله عزيز صحبين وأنا جلاني سمي ابن دارك بيت ومشكلين با بيبي بغرا وإذ يقران أمر المستجاب الله عزيز وشيء بيت مختصر بيت تكتيب. الله تعالى وحده لا شريك له الشاسي سلسل منزه كلام مبين مبين كسلم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. لا تحسبن
इतना से गुमान मवेश कुतिलो देगा सुची कोई वालिनो कि कौन कातिल को आवे फी सबीलिल्लाह खुदा उन्दालमी लमिनो गासुची कराए खुदाइनो सबीलिल्लाहिनो अगर कातिल व्यासुन सुनाले दो बारिनो यहाँ से गुमान मवेश कि कौन अमवातुन सिमीन दरे सिस्पिन दरे मुर्दाइन दरे यहाँ से गुमान मवेश बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून बल्कि देगा सूची को कि कौन अगर राह इलाहीनो अगर कौन सी कुर्बानी में सुनाले राह इलाहीनो अगर कौन कातिल वासुन सुनाले कौन का शहनदी का जुल्म इंशाअल्लाह अगर शहीद में सुनाले कौन जिंदायत बिन और खुदा उन्नाला में सामने कौन सी रिज़्क़ ज़ेनित बिन दुइन के समाज मुबारक को भी तर्जुमा यहाँ से जिस सहमा माह मुहर्रमी इब्तिदाई में तेरे आशूर को निजापो अरबईन को निजापो यहाँ से रहता जिसनारे शुहदाए करबलाए ज़िंदगी तो खुसूसन करबलाए मौलाए का मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जम्बो हुसैनी रिकाबिनो शहीद सो बदीले हस्तियों ही अक़वाल को नहीं रोशनी अगर यहाँ अस्ता जिसनारे को अक़वाल को अगर यहाँ से मुतारिया था जिसनारे फिर करबलाई शुहदा को ज़िंदगी नो माँ मामूद रसूल और वाक़े करबलाई नो शुहदाए करबलाई ज़िंदगी नो आशुराई नो यानी कि बहुत सारे दर्स हैं इंशाअल्लाह माय कराम से बयान दे दो इना सबसे अहम दर्स जो कि तमाम शुहदा को निसी असीरान को निसी आलमीन पर एक अजीम दर्स कि दीन इस्लामी खातिर इस्लामी छोसी आबियारी फिला दीन इस्लामी तहफ़्फ़ुज़ फिला दीन इस्लामी बक़ाई फिला दीन इस्लाम दुनिया तक पहुँच चुकी फिला यारी हर चीज़ दीन इस्लाम ना कुर्बान मिले एसार कुर्बानी फिदाकारी और शौक़ शहादत जो हर एक को बिना जो करबला मौला तमाम शुहदा को नहीं हत्ता कि असीरान करबलाई ने हर एक को बिस्नी को बिनो मौला इमाम हुसैन ने यहाँ वो दीन इस्लामी आबियारी के लिए शहीद सोना इन पर हर एक को भी तमन्ना बिस्नी बिनो और यहाँ नंगारसा जिस हम अशरे मुहर्रम को मनाए जिसके बाद दिशों को दि जज्बो यानी नालों को बिनो मुस्लिम यहाँ नंगारसा सोसे छोस लगोसनारे मसलक लगोसना मजहब लगोसनारे दीन अकायदी तहफ़्फ़ुज़ लगोसनारे यहाँ नंगा सीधे वाक़ यहाँ नंगा आपस में बहाना मारिया यहाँ नंगा से वक़्त गोसानारे वक़्त मिन मास्ट्रोल गोसानारे स्ट्रोक मिन माल गोसानारे माले कुर्बानी हिम्मत को जो यहाँ नंगा करबला वालों में मंजर जी दरस मौला इमाम हुसैन कसलमत इन कान दीन मुहम्मदिन लम यस्तक़िम इल्ला बिक़त्लि फया सुयूह उज़नी अगर तो दीन मुस्तफ़ा को दीन मुहम्मदी अगर ना हुसैनी क़त्ल बगैर दीन मुहम्मद मुस्तक़ीम का कमित ना है फया सुयूह उज़नी ए तलवार और नेज़ो और ना हुसैनी का डर बिना सी जो इमाम मुस्लिम का दरसिन कि अगर छोसला मसलकला मजहबला दीन इस्लाम ला गोताना रे यहाँ से सोसे स्ट्रोक लगते में स्ट्रोक परवाब में बल्कि सवाल दीन इस्लाम यहाँ से तहफ़्फ़ुज़ में गाबस में कुर्बानी में इंतज़ार यहाँ से हिम्मत तैयार हुई और शुहदाए करबला से मदद अज़ीम दरस हुई इमाम इसका सब फिर इन्नी ला अरल मौत इल्ला सआदा वलल हयात मअ ज़ालिमीन इल्ला बरामा ना हुसैन ला दिल राह इलाही नु दीन इस्लामी बक़ाई फिला दीन इस्लामी तहफ़्फ़ुज़ मिला दिल नो शहादत इंशाअल्लाह मौत वाक़अत को ना हुसैन फिला शहादत नी मिला यो खुशबख्तीन और ज़ालिमीन में से यजीद जैसा फासिक व फाजिर इलाकों का बेआल पे से फेरी का भी नुतुक से ज़िंदगी में तुत्वा ना हुसैन ला शहादत इंशाअल्लाह जुल्म व सितम इंशाअल्लाह मौत व मौत दियो
الموت أولى من ركوب الآر والآر أولى من دخول النار. मौत तुम्ही फिर जलवाएं बेहतरीन जिल्लत साल जिंदगी बेहतर को और जिल्लत साल जिंदगी भी तो साम बाज को भी यानी फिर बेहतर इन जहन्नम में राफिक वापस दो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस उम्मत की हसीन दरस की इंतहान वाला करबला मौला इतना दीन इस्लाम खातिर यानी असुस सुरुख का परवाह में दे बाकी शुहदाए करबला जिंदगी आस्ता सुनाले हजरत अली अकबर हुसैन की अब्बे लो चुकियत पा जवाब मसले भी दरस में अदना मुख्तसर सुने तमाम तमाम में हजरत अली अकबर जो कि 18 साल जवान में इमाम हुसैन के अब्बे लो चुकियत पा जवान अली अकबर हुसैन मुन्ने मक्की कना करबला ये तरफ ला सफर में वहला हुसैन मजलूम करबला मुस्लिम शहादत खबर को बना हुसैन अफसरदा से गमगीन से मी फरिश्मा दान से सुनित पा अली अकबर से असना जुहुल व अस्सवाना रिजन बौला मौला अफलसना अल हक अस्सवाना रिजन बाबा आया मना हावे में पिना कसर में अस्सवाना रिजन बुचो अली अकबर मना हावे पिन दे जार को इजाजत की दे जार को भी तरह मना गामा दोस्तन कि मना हावे पिन अली अकबर से कसर में फिनी जवान कुन अली अकबर जवान पा यानी अगर जवान ना जवान अली अकबर जिंदगी के यहाँ से सिर्फ दुआ बिस्ती शोह में कि अली अकबर जिंदगी नसीब सोच रहे बल्कि यहाँ से कोई सीरत हो किरदार को लगता से न सोचे जिंदगी से यहाँ के मुताबिक दुरूद वर्ग उसमें अली अकबर इस कसर में हुआ इज़न ला नुबाली बिल मौत सेस्पना रिजनी बाबा अगर माता हर के पिन नरे ना अली अकबर ला परवाह में मौत को खेले ना अली अकबर का वाक़या सुन किया ना अली अकबर के मौत का वाक़या सुन ना अकबर ला परवाह में की दीन इस्लाम में खातिर यरी निकाल में शहीद हुआ तो अली अकबर की शहादत थी हजरत शाहजादा कासिम तो शाहजादा कासिम जो कि इमाम हसन मुश्तबा के अपने लफ्ज़ जिगर इनका इमाम हुसैन मजलूम करबला जब भी हसन मुश्तबा याद हो जिसनारे कासिम लतसना हसन मुश्तबा याद को ताज़ा बिनपा कासिम लतरत चस्माना रेचने बुचो कासिम याना मौत बुची तो कोई आना महसूस कर कसर भी मत चस्माना रेचने अगू अहला मिन असल मौत को ना कासिम फिरा शहादत साला मौत उम्मत को ना कासिम फिरा शहद को पतसा ज्यादा मिठास महसूस याना मस्तुस आया याना मस्तम वाक़यान मसलक लगोसना मज़हब लगोसना यानी अकायद तहफ़्फ़ुज़ भी लगोसना याना आसाम तहफ़ कुर्बानी में ए वाक़यान याना हज़रत शाहज़ादा कासिमी सिरत को भी गुज़रो लेंगे याना आसाम मौत तक को तैयार होता याना आसाम अली अकबर सिरत और किरदार भी गुज़रो ले याना आसाम सुसे शोस को कुर्बानी में मल याना तैयार होते में याना वाला वक़्त चिकिर करना याना वाला वक़्त में मल तैयार में मस्जिद में एक बाहर के एक दफा शाम से शाम नाजो तो नराना या मजलिस को मनाना तैयार में थी देना से आखिर को बिन अता से दुआ में खैर है तना कुन्ना माकुम फना फूज फौज नाजिम अलै पर सिर्फ दुआ बिस्मी का हां तमन्ना बिस्मी शोफ में मैं अदा में हमको सुन मैं से कामयाब होता है कि यहां मजलिस को बिन अता तो भी को हमें बाहर गली में हम को तो पिन दुनिया फरत में दुनिया इला और हाथ में को बिन खेल के दिन सुन सुनारे पहला बात है कि यहां तो पिन तमाशा का मतलब हुजूर का जाए वाले यहां देम तो भी लेकिन मजलिस से हुसैन उमर यहाँ पर सब मिले अब देख करबला ही ये सुना इतनी बात है करबला ही मुद्दे की यहाँ आराम साल रात साल पंक्तियों को बिनु फरज भी यहाँ लेगा कारपेट भी दुख पर तो यहाँ नसीब हुआ ना करबला ही होएगा तलवार में नजीर यो को भी यहाँ आओ को भी हुआ क्या ना यहाँ का फिर लेकिन बारे बात ये सुना रही शुक्र के सलाम करबला लमित पे अगर ये सुना रहे वापस ना आप को नहीं हुआ यह हालत है कोशिश भी अगर जिंदगी यहाँ से करबला वालों में मजालिस अगर मुनाकिब पे ना रखो में जिंदगी मुताबिक दुरूद की कोशिश भी हो अच्छी को सारा जो भी मुताबिक यहाँ से ये जिंदगी असर भी सही जिंदगी यहाँ से बोल बोला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वस्सलाम का कोशिश सुसे अंसार कुल्ला का सल्विन अंसार कुल्ला
यदा शोस यदा सूसा वन्नरे यदा आजाद शगा शुदिन व अंसार आजाद जिसम सूसा वन्नदुलिन अकबिन अस्तास बियाल देने हर एक को से मौला इमाम हुसैन नड़े से हुसैनी रिकाबी नुदुक से दीन इस्लाम ना कुर्बानी मिन मतला तरजीम मिन बिन और हुसैन स्कुरे दीन इस्लाम स्कुरे वाय पर रसूल तैयार मसूफिन चाहे वो जुबैर इब्न ब्रेनिन सिख चाहे बिलाल वजदीन सिख हर एक को से इनके सेस्माना रिचने मौला नायर गोइनो स्ट्रो और रेव अगर नायर गोइनो 70 अगर स्ट्रो को सुनो मौला यरी गोंबे हो तो मैं से कुर्बान में अतला सो सुरबत बला मैं तैयारी दिन करबला वाला मुस्लिम रसूल दिन करबला वाला उन न्याय असलन में सबब को मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा मुजिन यतिन बा कि हुसैन करबला रसूल सुनारे करबला सोसो बेमीनु यक्सुम पोस्कुम बिन रद बिन आल हरामी दे मासूम बलबिस का मस्कुम से आलाता जेरबिन दो से बाला दुश्मन से सिर्फ योमी के मयापा करबला ला शहीद पे स्पीकर मसद पर गोली गना गुंचस कुन को से गोबोना सर मुबारक लोसो से गोली का अट्टा था सर गोबों को पामाल को चुप्पी इसके बावजूद मौला इमाम हुसैन इस करबला ला तरजीम इनकी नड़े से मुलाकात से हो रही से ताकि मौला यहाँ से सामने यहाँ शोस यहाँ मदीने में तरफ से समझूं को ही तरफ समझूं यहाँ राशि की तरफ यहाँ यमन की तरफ ना यहाँ राशि की तरफ यहाँ भी ताकि ना इब्न ज़ियाद लज़त बाकी ना हुसैन नड़े से मतुक से लेकिन हुसैन से एक मक्की नहीं ना मोहम्मद हनीफिया से लेकिन पा सुस्माना रिचने मौला हुसैन यहाँ करबो वलाल मशूस को हो आलम हालत को मदान मुजिन तुम अति बाबा नड़े से ची हालत बियस जाम साहब बेवफाई बियस काचो हसन मुश्तबा नड़े से जाम साहब को बेवफाई बियस तुम मदान हालत मुजिन लिहाजा यहाँ से करबो को हो आलम खत्म मदावे को खत्म दस यहाँ से कोई तरफ यहाँ से इराक तरफ का सफर मफिस मौला इमाम हुसैन से कसर में थी على وجه محمد المصطفى كساد يوسف سيسبنا ليتني وجه حسين يا حسين اخرج الى العراق ان الله قد شاء ان يراك قتيلا وجه حسين يا عراق طرف سفر بس خداوند عالم ارادو بن منشاء الهي بن بیان کربو بلال شهید ورتو وند شاهد خروج مدنيه और यता कसर में भी मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैगंबर इजली के शास्त्र पैगंबर इसका फरियाद बना पैगंबर इसकी कसर में भी हुसैन के मजलूम करबला कसर में भी पास बना रेचन अपोचो मैं यही आस्थानों की रिवायत पर में यहां से ना आस्थानी ने पैगंबर इसकी कसर में भी पूछो हुसैन यहां जन्नती नुदे अजीम मुकाम को शास्त्र में देना मुकाम की कभी किताबी का गामा से तमन्ना में लेकिन दे मुकाम को जब तक यहां शहादती मौत शहीद सो समय यहां हासिल हुए याद बयान करबला शोस हुसैन कहते कि कसर जो मना हुसैन मजलूम में करबला करबो बला हुआ कि तहरीर इसकी मुजिन बिन बा हुसैन ला करबला शहीद को मोहम्मद हनीफा कसर सिस्ताना में रिचने मौला अगर दो इन्ना यहाँ शहीद बनना रे यहाँ करबो बला शोस लेकिन आले हराम दी पर्दनिशी नडियल को आमहिन मशोस इमाम इसके कसर में फिन इन अल्लाह कद शाअ यराहुन्ना सबाया ए मोहम्मद खुदावंद आलमी मंशा को योतिन कि आले हरामी दी पर्दनशीन नडियल मोगामा करबो बलालसा जब नाम से आए शहीद पे सिलसिला करबो बलाल नदी आले हरामी नडियल मोगामा असीर वैसे शाम को फिर श्रावना बाजार मुस्कुर भी जिसों समेत पा दीन इस्लाम को बका निफतिन जिसों समेत पा दीन इस्लामी तहफ़्फ़ुज़ में वन जिसों समेत पा दीन इस्लामी आलियारी में वन जिसों समेत पा दीन इस्लाम को जिंदा में वन लिहाजा दीन इस्लाम जिंदा में खातिर हुसैन की तमाम तर कुर्बानी में मत को चाहे मासूम अली अज़हर सिख चाहे ज़ैनब कुबरा चादर तदकीर सिख आने कुर्बानी में मनाते हैं हुसैन मजलूम में करबला खामी से आले अबाए के आपको मक्का मुकर्रमा का नाम 8 जिलहज अफ्रीका को सफर जिसमें
28 रजब का बड़े आपको मदीने में भी फातीम शाबान मक्की का फिर शाबान रमज़ान शवाल ज़ुल्क़ादा ये 4 महीनों मक्की के शब फिज़ला बड़े आपको मक्की का ना सफ़र इसलिए 8 ज़िलहज दा करबो बलाई तरफ ला हुसैन लकोस्टिन पा काबी का यजीदियों से हुसैन काबीनो कादिल बियाला यजीद तरह न बोलो से तुम से एहराम नाजों को बिनो सूस रही हुए सूस से दगो हुए हुसैन शहीद पे से फिर देखा अब्बास अलमदार सांसान ग्रामी तमन्ना में सिन शहादत मोदी अब्बास ने से मंसूब पे खुतबे के बिन अब्बास अलमदार से देखो खुश है इख्तियार खुतबा के साथ में खुतबा बहुत तवील कसल में बिन अंतुम वक़अतुम फी गलतति अल्लती वक़अत फीहा कुरैश لأنهم أرادوا قتل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنتم تريدون قتل ابن بنت نبيك ليس يمكن لهم ما دام أمير المؤمنين حيا كيف يمكن لكم ما كنت حيا फिर तो भी बात है अब्बास अलमदार से कसर बिन अगर किंताने से तमन्ना है किनारे बादिरू बिकातिल किंताने जल्दी में शोहमो में इस्तेमाल कातिल में वाज़रिबूनु भी और किनास नहीं गर्दन को हिंदास तुक नहीं गर्दन भी हिंदास तलवार तुम लियाहसुद मुरादकुम ताकि किनारे किंते मुराद तुम हासिल कर अगर हुसैन तकवन नारे इमामत तहफ़्फ़ुज़ दीन इस्लामी तहफ़्फ़ुज़ बिल अब्बास अलमदार से काबी के नाम कुर्बानी में मला तैयार से काबी के नाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने से आले हरम बाकी तमाम शोहदा करबला और आले हरम सफर में सिनात ज़िलहज दा काबा जैसा मुक़द्दस जगह खूनी नु बेहुरमती भी तो हुसैन मजलूम में करबला दा बर्दाश्त महसूस हुसैन मक्की के न सफर जैसे 2 मुहर्रम उल हराम ला मुहर्रम ससी निस्ता हुसैन करबला दा करबला ने इमोर प्रोगी सित किंता खुर नडे से मुलाकात सुनते इमाम से हुरला कसल में उसले हुर अम लना या मलैना हुर क्या निशला बिना हुसैन रुखना मदद याला फिना या हुसैन खिलाफ जंग व जिदाल याफिन हुर से जुहुल से सना रेशन मौला नाइब ने जियाद तरफ लगा या लम चत पता फिर हुर नडे से इमाम हुसैन मुकादमा सुस हुर से इमाम ना कसल में जुहुल में सजदा नरीचनी मौला याद करना यहाँ जगह चिल्ला सफर में यहाँ करबला तैयार होता सफर मजिस खैर हुसैन मजलूम में करबला सफर गस इजाज़त हुरला यहाँ इसने ज़्यादा तरफ में खातों उसकी हुर यहाँ से सीधे से हुसैन मजलूम में करबला से उसको में ना किरिस्रो को हत्ता व आरा दो मुताबिक उस दोबारा इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ला लम्स हुसैन मजलूम में करबला जो खुद हम मना हुसैन मैदान चिगे नज़ोंस ज़ुलजनासी कामी का कामा अफसुस तारीख ज़िल्क़त हुसैन से ख़ताब दून ला ज़ुलजनाब दून ला बलाद वेस्टिन सुज़रत ब्याद ला बलाद वेस्ट लेकिन शुरू से लेकिन आगे को बात हमारा तैयार महसूस हुसैन मजलूम में करबला से 30 ما اسم هذه الأرض لم يمكن السورة موزنية دي روي زمين كل شيء زين دي سوى من تحت شيء زين شيء سيسبنا ريشان مولا دولا نواز زين مولا كسر جمعت آية دولا يا جاز من تحت منا كسر مولا دولا شرط الفرات زين كسر زمين ما يا جاز من تحت كسر دولا ماريا زين كسامس أجيب الأول سياج من داخل بنا دلها أمور السداد بشكل سناري وراش الشخصان مستسل تقول بيستسبحنا لجنة مولا دي زمين بلا سر زمين كرب ولا زمين كرب ولا من تحت كنا سسبحنا لجنة مولا إمام حسين سكسل بيوس بارگاه الهی دعا منشی اللهم إني أعوذ بك من القرب وبلاء پروردگار عالم یا مسیح حسین بلانا تم بنا سلام دی تھا وہ وشن نمائری کنا پناہ سلت
زرنا مولا امام حسین سے سوسے اصحاب لا حکم جس لن یا اصحاب کن اگر یا سر زمین بلا سر زمین کربلا زر منا هذا موضوع کربلا انظر رحالنا لے انصار کن لے آوان کن کھنتا سوسے سواریوں گن کھنتا تھرو ہا ہونا واللہ محط رحالنا واللہ یا مرسوین یا مرسوم تی آخری آرام کا پروین ہا ہونا واللہ مسفکو دمائنا یا سر زمین کربلا بین یا بکا حسین یا بکا Kasalmios, hahuna, wala mahalo kubolena, hahuna wala mahalo sabiya harimana, wala ya marsoel, ya marsoel kamati qabr kul shaybe, ya marsoel, ya bigala rasul badr ya magawasi basakir. مولا کسلمیوس کرنا میری زمین بے یقین کربلا بودا اینجا نصیب نام کربلا بودا اگر واقعا یا سر زمین بلا کربلا زرگنا یا سر زمین بوئن یا بگا وطنگا دم بلا سرامین بلا لا بچے دلس کربلا ایجاب ہوا کہ تیر برا آل نبی کا شنا ایجاب ہوا کہ ماتم آل باب ہوا یا سر زمین بین یو اگر کربلا سر بن نرے یا کربلا رگا آل نبی کا تلوار آلے ستابین آل نبی یا کربلا کا شہید بین آل نبی کا ماتم برباگ مولا امام حسین علیہ السلام کی عباسی سوسے انصار گاما سنمونی کنا اختانی کنا فقس حکم بیس کی خیمگاہ کنستوت زرے امام کی عباسی امام کی عباسی حکم میں مطابق خیمگاہ کن ستس پردنشین جلبو گامی خیمگاہ کن غڑو ببینو بوسا گامی خیمگاہ کن توق گستات بنا زینب اولیاء سی جبون دیس چسپان آریچانی مولا این آدمی چه همستر جیت بینای همستر نئے خیمگاہ کن یہاں سے دی غڑو ببینو ستت ست یہاں سے بوسا گامی خیمگاہ کن ستان استت ست سیکی کی نام آیار جلبو میں خیمگاہ بوسام ایک توقو بکستر نارے امام اسی کا سالمیوس چسپان آریچانی جلبو میتیاترے اگر توفی محسینی سے دیر بابو خڑو بمین سرپی سل کن یارا زرنارے چسپان ریچنی سلیمو زینبا میتیاترے بیلا کروا والا قاسمی قوابو چالا بیابینو زنبو کسالو چسپان ریچنی سلیمو میتیاترے بیلا یری معصوم اولو محمد کروا والا دشمنی دلالا ستا سے شہید بس بزارا اولو محمد ارگا کرتا تا سے Manare jani estremo mediatore bella carbo balala jana ne bani hashim sardar hazrat abbas alamdar nahre al qamara argabana bi ala juda sose al
Espanali tanışimo Erir bao Oğru bisat bistir bolayın Zindagi var Ezzati sarla Sose şarfiyeni bimarsın Karbonarlarla Düşmanı sitana lezatarsın Cimcikane zorla soğuk seni Fakat kalmana çok sandalye Karbonarlarla sözler kılasın Ergolar sana mübarek bu Şibir melun Seni vesile yadar bir görüyor Zeynep yadar bir Perverdigar alamin insan jalalan bisna surah Allah. Bari rahmat. Asy kursi lo qalam izman alisna ya Allah. Khayra masbina alisna ya Allah. Bari ismat taala alisna ya Allah. Perverdigar alam perverdigar alam shahada islam jawda karwala shahada. Imam Hussein alayhi salatu wassalam سيسي محرم سيسي مثل كرب براي والله نفس حسين حكم مطابق كرب براي کا خیمگار کن ستس دیکھا حسین مظلوم میں کربلا سے فین تاز بنی اسد کن بنی اسد تی بزرگ چی خیق سرگردہ گئی تسکر سرکیونس بنی اسد کنینا کربلا اسد زمین بولنس لین فی بعد لا حسین مظلوم میں کربلا سے بنی اسد تی سلمون عزیز كسابيوس لمن يسلم ناسي دينتي زمين كودنت لكن دنيا يتانا حباب حسين سدين في بعض يا من يسلم حباب شرط سميغا فلسفة كدوين كي يدانسي غاسو چنگاي زائر شي زو ونسنري يدانسي جقسم كون ممان نواسرين غاسو چکی کربلائی کا مائی زیارہ تو ہمارے اعلان سے کونا مائی قبول کی نشاندہی میں سمیرے سے کہا غاسو چک بیلا کربلا لا اثر عاشور جابتا میں گاما شہید کے یزید طرفنا فوجوں سے بیلا عاشورائی جابتا مائی کہا دنبا سرافن جاسم کو محسکم سے ردن کربلا میں شہید بیٹھتی شہید سے زرا اشقیاسی مئی پرد نشین رکھت منن سے معصوم بدرس کا معصیر بن اور اشقیاسی کنتی دے ناپاک نجیس جسم کنکوں سے بھاگتو بن لیکن مئی جسم مبارک کن بھاگتو بہن مبارک کھٹ بن شرط کو یوہیم کی گندہ سے جب نامسا اشقیاس دکھنا گوانا رہے مایر بابا کانا بمین و زم سے یداسی یوز اسکر میاب بن بحکی شاس مایر بابا یداسی بھاوتو بن حسین مظلوم کربلا سے بنی اسد پہ بسونا دی وسیعت من بیس سے بعد دا بنی اسد پہ امر شم اللہ شم نسکر سے لیکاس گوشین کن لاسکت سرے کونسنا مولا امام حسین سے کسر بینس وزنیت کن کا حسین لا کہ بنی اسد پہ جوان کن شاہد دیر لا دشمن لا چک سے شاہد کربلا لا حسین جسم کو بھاک دے بین دوہرے گوشین کن لا سکت سرے کونسنا کسر بینس یلی یعمو شیمون بیلا یدی بسون یدی حتا میمون حکومت تجیک سے وقت حاکم کن لجیک سے اگر مائی جسم کن بھاو تو مدیس نانے نیام و شریمون یدا شخص سے چھتانی بہانی کا یدا نانونا بہانی بیو سے چلے کھلے شخص سے نئی آجس پہ مبارک کن سم سواسا بمین اس کنے بھایا پا یا سا یدا سے Ngayana jembosa, ngai pardana shenari yalmoga masa yalpin,
Mogama, Belazreşur, Khemagaga Mastası, Lambalarla Sokalı, Cimelacı Çatası Yoklamasın. Mola Hüseyin'si, boşun kun dost tahir valla masum barriz gamara sanskar terekim olsuna. Kasabiyo selengi butun, masum barriz kun, bella